बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद अली। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। तसादुम की तरफ ना जाएं वरना झाड़ू फिर जाएगा। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने सियासी मुखालिफिन को खबरदार कर दिया। कहते हैं सिंध हाउस में खरीदो फरोख्त की मंडी लगी हुई है, इत्तेहादी साथ हैं, इमरान खान तहरीक अदम एतमाद में सुरखरू होंगे। ISPR ने डायमंड जुबली पर मिली नगमा शाद रहे पाकिस्तान जारी कर दिया। नया नगमा शाद रहे पाकिस्तान कौमी अज़्म, इत्तेहाद व यगानगत और खुशहाली की जानिब सफर का आगाज है। दीपालपुर में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन, डायरेक्ट सप्लाई लगाकर बिजली चोरी करने वाले 9 अफराद गिरफ्तार। मियां तारिक बशीर कहते हैं बिजली चोरों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कसूर की निजी हाउसिंग सोसाइटी में कबड्डी और रस्साकुशी का मुकाबला, जिसमें ग्रीन पाकिस्तान और वाइट पाकिस्तान कबड्डी की टीम्स ने हिस्सा लिया। बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए ग्रीन पाकिस्तान टीम फातेह करार। हाजी इखलाक अहमद ने हर खिलाड़ी को 5-5 हजार रुपए इनाम से नवाजा। सियालकोट के मुकामी स्कूल में ग्लोबल विलेज इवेंट का इनेकाद। तलबा और तालिबात ने मुख्तलिफ ममालिक के सकाफती, समाजी और मजहबी खसूसियात की नुमाइश की। शुरका ने मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुशाहदा किया। तलबा और असातिज़ा की तख्लीकी काविशों को सराहा। ओकाड़ा में पुलिस का जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन, 4 रुकनी डकैत गैंग का सरगुना समेत गिरफ्तार। मुल्जिमान के कब्जे से नाजायज असलहा बरामद कर लिया गया। मुल्जिमान का दौरान तफ्तीश मुतअद्दिद संगीन वारदातों का एतराफ। GPO फैसल गुलजार कहते हैं अवामुन नास को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। और जैकबाबाद में ज़री ज़मीन के तनाज़े पर 2 ग्रुप्स में तसादुम। फायरिंग के नतीजे में कोहटोर कबीले के 3 अफराद गिरफ्त जाम बहक, मुतअद्दिद जख्मी हुए। मजीद जानी नुकसान का खदशा। मुखालिफिन की फायरिंग से इलाके में खौफ व हिरास फैल गया। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसील ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट में झगड़ा हुआ। हाई कोर्ट सिक्योरिटी ने कार्रवाई करते हुए मुलजिम को असलहा समेत गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में झगड़ा, हाई कोर्ट सिक्योरिटी ने कार्रवाई करते हुए मुलजिम को असलहे समेत गिरफ्तार कर लिया। इसी बारे में मजीद जानेंगे। वहां पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे आजम भट्ट से। जी आजम भट्ट, बताइएगा झगड़े की क्या वजह सामने आई? इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर हाई कोर्ट में। एक तरफ तो रोज़ाना की बुनियाद पर लाहौर हाई कोर्ट में रिकॉर्ड रश होता जा रहा है, आने वाले साइलिन की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा भी हो रहा है। वहीं पर लाहौर हाई कोर्ट में कुछ नाखुशगवार वाक़यात भी पेश आ रहे हैं। छीना झपटी के वाक़यात भी पेश आते हैं, लड़ाई झगड़े के वाक़यात भी रूनुमा हो रहे हैं। आज अभी हमारे साथ जो वकील साहब मौजूद हैं, इनके साथ
वक्त एक वाक़या पेश आया है। क्या वाक़या पेश आया है, इनकी ज़ुबानी इनसे बात करते हैं। जी क्या नाम है आपका? मेरा नाम जी मकसूद अशरफ एडवोकेट है और मैं पत्तों की बार का मेंबर हूं। तो इस तरह है कि मुकदमा नंबर 374/21 में ये मेरे छोटे भाई हैं तैयब, उनकी बेल लगी हुई थी। 616/21 मुकदमा नंबर पत्तों की सदर थाना का मुकदमा है। उसमें मैं अपने भाई के साथ पेश हुआ हूँ। मेरे जो सीनियर काउंसिल थे वो किसी दूसरी कोर्ट में थे, तो मैंने इस्तदा करनी सी ऑनरेबल कोर्ट थे कि मेरे सीनियर काउंसिल आ रहे हैं, इंतज़ार करें। अभी मैं ये कहने के लिए अभी आवाज़ नहीं पड़ी, मैं नॉर्मली कोर्ट में गया हूँ। कोर्ट में पहुँचा हूँ तो एक बंदा जो पहले भी मेरे बड़े भाई को मर्डर करना चाहते थे, अपनी पूरी टीम के साथ कोर्ट के बाहर खड़ा हुआ है, और वो लड़का जो है वेपन जिसके पास था पिस्टल, वो अंदर खड़ा हुआ है। तो मैंने बजाय कि मैं ऑनरेबल कोर्ट के सामने जाता, मैं वापस आ गया हूँ उसको देख के कि कहीं ये मुझे भी मर्डर ना कर देता, कि मेरे भाई के पीछे पड़े हुए थे। और फिर मैंने अपने बड़े भाई को बजरिया रिट पिटीशन ऑनरेबल सरफराज डोगर साहब की कोर्ट में असला लेके अभी जो वाक़या हुआ है वो बताइए। असला लेके अदालत के अंदर आए हैं, हाई कोर्ट के अंदर आए हैं, कितने अफराद थे, क्या वाक़या ये बताएं। 6-7 अफराद थे, उनमें से कुछ के नाम तो मुझे पता है ना। एक मुबशर महबूब था जो भी पकड़ा गया, वेपन के साथ पिस्टल था उसके पास, ऑनरेबल कोर्ट कमरा अदालत में पकड़ा गया, वो उसको पकड़ लिया। बाकी जो हम बाहर निकले हमने उनको कुछ नहीं कहा। मैंने कहा कि मैं अपने सीनियर काउंसिल साहब मैं मुरीद अली असम भुट्टा साहब, मैं उनको इन्फॉर्म करता हूँ, वो कोई लाहा अमल बेहतर बनाएंगे। अभी मैं बाहर निकला हूँ उनको फ़ोन करने के लिए, आगे से मैंने देखा वो भी आ रहे हैं। जब मैं बाहर निकला हूँ तो मैंने मुरीद साहब मेरे से चंद कदम फासले पे हैं, तो मैंने उनको इशारा किया है कि ये है मुबशर वेपन वाला। तो उन्होंने हम पे हमला कर दिया। 6-7 लोगों ने, पता नहीं कहाँ से निकले हैं। फिर मैंने देखा कि एक लड़के का नाम रियाज था, एक का नाम अब्दुल गफार था, एक का नाम अब्दुल जब्बार। हाई कोर्ट के अंदर हमला जी, हाई कोर्ट के कमरा अदालत में सर वेपन लेके खड़ा हुआ। बाहर जब भागने लगा है तो उसका पिस्टल गिर गया। जब उसका पिस्टल गिरा है ना, तो फिर सभी उनके जो 7-8 साथी थे उन्होंने हम पे हमला कर दिया। जी आपने सुना, लाहौर हाई कोर्ट में आने वाले वकला साइलिन जो हैं वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। और यहाँ पर अभी जो ताज़ा वाक़या पेश आया है, जिन वकील साहब के साथ ये वाक़या पेश आया वो अपनी ज़बानी बता रहे थे, और इन्होंने ये भी दावा किया है कि मुसल्लह असला। जी बहुत शुक्रिया आज़म भट्ट, आप हमें तफसीलात आगाह कर रहे थे। अब आपको बताएं कि डीआईजी इन्वेस्टिगेशन शहजादा सुल्तान और एसपी इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन अम्मारा शराजी की हिदायत पर पुलिस इन एक्शन। कोट लखपत, काहना और गार्डन टाउन पुलिस ने कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, चोरी और नकबजनी की वारदातों में मुलविस 2 खवातीन समेत 7 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमों के कब्जे से लाखों रुपए नकदी, जदीद असलहा और माल मसरूका बरामद कर लिया गया है। आपको बता रहे हैं कि डीआईजी इन्वेस्टिगेशन शहजादा सुल्तान और एसपी इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन अम्मारा शराजी की हिदायत पर पुलिस इन एक्शन कोट लखपत, काहना और गार्डन टाउन पुलिस ने कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, चोरी और नकबजनी की वारदातों में मुलविस 2 खातून को समेत 7 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिमों के कब्जे से लाखों रुपए नकदी, जदीद असलहा और माल मसरूका भी बरामद किया गया। मजीद जानेंगे, टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। वसीम साबिर, बताइएगा कार्रवाई के हवाले से। देखिए, आज एसपी इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन हमारा शराजी की हदायत पर जो है वो मॉडल टाउन रीजन के मुख्तलिफ इन्वेस्टिगेशन जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हुए मुलजमान को आज ट्रैवल एसपी के सामने पेश किया। फिर बात की जाए, सबसे पहले कत्ल, हमले कत्ल के मुकदमात में मुलविस मुलजमान की और बचत गैंग के अजमानों अरकान को गिरफ्तार करके लाया गया। यहाँ पर मैं बताता चलूँ कि 2 खवातीन को भी गिरफ्तार किया गया जिन्होंने अपनी ही शहीदी को जो है वो खुदियों के वार करके जो है वो कत्ल किया था। जबकि खतून को कत्ल करने वाली 2 खवातीन मुलजमान समेत डकैती और नकबजनी की वारदात करने वाले मुलजमान को गिरफ्तार किया गया है। 40 साल मकबूला यासीन ने जो है वो दूसरा बीबी और अनम को अपनी गिरफ्ती पर किस्तों का सामान मिलकर दिया था, जो कि उसने पैसों का मुतालबा किया तो दोनों में तकरार हो गई और खुदियों के बाद तक को कत्ल कर दिया गया। बहुत शुक्रिया वसीम साबिर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने सब्जाजार सब डिवीजन का दौरा किया। तरक्याती कामों में ताखिर पर एक्शन और एसडीओ की सरजनिश की। एमडी वासा ने इजहार बरहमी करते हुए तरक्याती कामों में ताखिर करने वाले मुलजिमान के खिलाफ सख्त एक्शन का इंदिया भी दे दिया। आपको बता रहे हैं कि एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने सब्जाजार सब डिवीजन का दौरा किया। तरक्याती कामों में ताखीर पर एक्सिन और एसडीओ की सरजनिश की। एमडी वासा ने इजहार बरहमी करते हुए तरक्याती कामों में ताखीर करने वाले मुलजिमान के खिलाफ एक्शन का इंदिया दे दिया है। आपको बताएं कि एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने सब्जाजार सब डिवीजन का दौरा किया। तरक्याती कामों में ताखीर पर एक्सिन और एसडीओ की सरजनिश की है। इसी बारे में डिटेल्स जानेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदे कामरान अली। कामरान अली, आगाह कीजिएगा।
कामरान अली, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी, ये वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान गुलजार और चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अब्दुल की हिदायत के मुताबिक एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने सब्जादार सब डिवीजन का दौरा किया। तरक्याती कामों और सीवरेज सिस्टम, खारक ड्रेन, शाहफरीद, सीएनजी स्टेशन में पेशरफ्त का जायजा लिया गया। एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने काम में सुस्त रवि पर एक्सीएन और एसडीओ की सर्जिश भी की। तरक्याती कामों में रुकावट बनने वाले मुलाजमीन के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। मनसूबे की तकमील से डोलन माल और सब्जादार की 1 लाख से ज्यादा आबादी मुस्तफीद होगी। तरक्याती कामों की बरवक्त तबलीग अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। तरक्याती कामों को मुकम्मल करने के लिए तमाम वसाइल बुरे कार लाए जाएंगे। वासा लाहौर के तमाम तरक्याती मनसूबों में शफाफियत और क्वालिटी को यकीनी बनाया जा रहा है। क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट मनसूबों की शफाफियत मुकम्मल मॉनिटरिंग जारी रखे हुए हैं। जी, तरक्याती कामों में ताखिर करने वाले मुल्जिमान के खिलाफ सख्त एक्शन का इंदिया दे दिया है। कामरान अली, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। कोट चट्ठा में थाना पुलिस की कामयाब कार्रवाई, खालिद नामी शहरी के कत्ल में मुलव्विस बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया। मजीद जानते हैं, वहां पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे एहसन रजा से। जी एहसन रजा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? आज बिल्कुल थाना कोट चट्ठा पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। कुछ अरसा कबल एक कत्ल हुआ था जिसको पुलिस ने ट्रेस आउट किया है और इसमें बदकिस्मती की बात यह है कि कत्ल करने वाला उसका सका बेटा निकला है। पुलिस ने मुयस्सर अंदाज में कार्रवाई करते हुए कातिल को गिरफ्तार और आला कत्ल भी बरामद कर लिया है। इस हवाले से डीएसपी कोट चट्ठा एजाज हुसैन बुखारी हमारे साथ मौजूद है। मजीद उनसे जानते हैं कि इस कार्रवाई ये किस तरह ट्रेस आउट हुआ है और मजीद क्या कार्रवाई की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मोरखा 22/2 को खालिद मेहरवानी नामी एक शख्स का कत्ल हुआ था। सुबह को 7:30-8 बजे उसकी लाश गंदम के खेत में मिली थी। कातिल का कोई पता नहीं था। नामालूम मुल्ज़मान के खिलाफ एफआईआर हुई। एक ब्लाइंड मर्डर था। मकतूल जो था एक इंतहाई सोशल आदमी था और इलाके में उसका बड़ा नाम और इज़्ज़त थी। तो सिविल सोसाइटी और मुख्तलिफ जगहों से मकामी पुलिस पे बहुत प्रेशर था। वैसे भी ये पुलिस की ज़िम्मेदारी थी कि एक ब्लाइंड मर्डर है उसको ट्रेस करना है। डीपीओ साहब लम्हा बलम्हा रोज़मर्रा की बुनियाद पर उसकी रिपोर्ट्स ले रहे थे और हमें गाइड फरमा रहे थे। उनकी हिदायत की रोशनी में मकामी पुलिस एसएचओ कोट चट्ठा और उसके आईओ ने मिल के इस पर वर्क किया और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत थोड़े दिनों में हमने उसके कत्ल को ट्रेस किया। और जी एहसन रजा आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएं कि दिबालपुर में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन। एसडीओ अर्बन मियां तारिक बशीर की सरबराही में खलीलाबाद कॉलोनी, जियाउद्दीन कॉलोनी, पाकपतन रोड और पीरदी हट्टी के इलाके में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई की गई, जिसके दौरान डायरेक्ट सप्लाई लगाकर बिजली चोरी करने वाले 9 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज करवा दिए गए। मियां तारिक बशीर का कहना है कि बिजली चोरों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हैदराबाद के मुकामी कब्रिस्तान में सीवरेज का गंदा पानी जमा होने लगा। अहले इलाका ने इंतजामिया से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं, वहां पर मौजूद है हमारे ब्यूरो चीफ दानिश शेख से। जी दानिश, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मरकर भी ना पाया तो किधर जाएंगे। बाअसरा अफराद का डर या नोटों की चमक। क्या इंतजामिया ने जमीर के साथ साथ आखिरी आरामगाह का सौदा भी कर दिया। शहरियों के बार बार दुआई के बावजूद भी इंतजामिया के मायना खेस खामोशी की आखिरी वजह क्या है। जी मैं आपको बताता चलूँ, मैं अभी हैदराबाद के बेशतर कब्रिस्तानों का जो बुरा हाल है इसमें मौजूद हूँ और लतीफ़ाबाद 11 नंबर के कदीमी कब्रिस्तान, जहाँ इलाका मकीनों के मुताबिक कब्रों में की बेहुरमती शहरियों में गम और गुस्सा पाया जा रहा है। कब्रिस्तान में जगह जगह गंदा पानी कब्रों में दाखिल हो रहा है और मोतबार इंतजामिया को निशानदगी करने के बावजूद भी कोई नोटिस नहीं लिया गया। जबकि दूसरी जानिब कब्रिस्तान में मुंशियात के आदि अफरादों ने जगह जगह डेरे डाले हुए हैं और कब्रिस्तान में आवारा कुत्तों के साथ साथ। जी बहुत शुक्रिया दानिश, आप हमें आगाह कर रहे थे। रहीम यार खान के पसमानदा इलाकों में तरक्याती कामों का आगाज कर दिया गया।
بیگ مہر کے علاقے میں اہم شاہراہ کی تعمیر پر اہل علاقہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. مزید جانیں گے ہمارے نمائندے عبدالغفار مہر سے. جی عبدالغفار، آگاہ کیجیے گا. رحیم یار خان کے قصبہ بیگ مہر میں پہلی بار 73 سال کے بعد یہاں پہ میٹل سڑک کا کام شروع ہو گیا ہے. تو ہمارے ساتھ علاقہ مکین موجود ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ منصوبہ ان کو کس نے دیا ہے اور کتنے کلومیٹر ہے. یہ ریاست نبی احمد صاحب نے ہمیں 1.5 کلومیٹر کا منصوبہ دیا ہے، جو ہمیں ہمارے خاندان پہ، ہمارے علاقے کے بہت احسان کیا ہے کہ زندگی بھر ہم ان کا احسان نہیں اتار سکتے، کیونکہ بہت محروم تھے، علاقے میں بہت پریشانی تھی راستے کے لیے، لہٰذا اس کا بہت احسان ہے ہمارے اوپر. ہم ان کا احسان زندگی بھی بھر اتار نہیں سکتے. یہ آپ نے سنا، علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ ایم پی اے ریس نبیل احمد نے 1.25 کلومیٹر سڑک دی ہے، کیونکہ یہ پہلی دفعہ سڑک بنی ہے. یہاں کے مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا تھا بارش میں اور ڈیلیوری کی صورت میں، یا ہسپتال تک مریضوں کو لے جانے میں شدید مشکلات کا سامنا تھا. جی عبدالغفار، آگاہ کرنے کا شکریہ. باجوڑ کی تحصیل سلارزئی میں بنیادی سہولیات کے فقدان کے باعث اہل علاقہ کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مزید جانتے ہیں، وہاں پر نمائندے ہمارے موجود ہیں احسان اللہ سے. جی احسان، علاقہ مکینوں کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں باجوڑ کی تحصیل سلارزئی کے ایک دور افتادہ علاقے میں موجود ہوں، جہاں پر ہمارے پیچھے جو عوام ہے وہ نکل چکے اور احتجاج کر رہے ہیں. یہاں ان کو کون سے مسائل ہیں اور وہ ان مسائل کے حل کے لیے کیا تجاویز رکھتے ہیں، تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. اس علاقے میں ہمارا بہت مسائل ہے. اس علاقے میں سہولت نہیں ہے، بجلی کا نہیں ہے، اور دوسرا صحت کا نہیں ہے، تعلیم کا نہیں ہے. کوئی سہولت ہمارا اس علاقے میں نہیں ہے. ہمارا منسٹر صاحب سے، ہمارے منسٹر سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا علاقے میں رحم کرے اور ہمارا علاقے کا ترقیاتی کام تھوڑا بہت کر دے. یہاں تعلیم کی بہت زیادہ کمی ہے اور صحت کے مسائل بہت زیادہ ہے. سر جی، یہ اگر ہم رونے لگ جائے تو ہمارا علاقے میں بہت کمی ہے. خدا کی قسم اس علاقے میں بہت کمی ہے. ہمارا جو علاقہ ہے سہولت سے بہت محروم ہے. یہ تعلیم نہیں ہے، سہولت، یہ جو اسپتال ہے ہمارا، یہ ہم 25-30 کلومیٹر دور ہے ہیڈ کوارٹر. دوسرا کوئی اسپتال میرا نہیں ہے. ہمارا جو ہے نا ادھر ڈیلیوری کیس آ جاتے ہیں، ہم دور دور لے کے جاتے ہیں، پھر راستے میں مر جاتے ہیں، ہمارا خواتین مر جاتے ہیں، ہمارا مرد پریشان ہو جاتے ہیں. ہمارے کو بہت تکلیف ہے سر. جی بالکل، جس طرح اس بھائی صاحب نے بتا دیا، یہاں یہ علاقہ بہت دور افتادہ علاقہ ہے. یہاں جو ہے لوگوں کو انتہائی تکلیف ہے، پینے کا صاف پانی نہیں ہے، ادھر ہسپتال کے مسائل ہے. اسی طرح اگر دیکھا جائے تو یہاں لڑکیوں کی تعلیم کا کوئی تصور نہیں، بجلی کا بھی کوئی نظام سسٹم یہاں موجود ہے. تو یہ لوگ حکومت پاکستان سے اور خصوصاً جی احسان اللہ، آگاہ کرنے کا شکریہ. آپ کو بتائیں کہ ڈیرہ غازی خان میں عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے انتظامیہ کے اقدامات، انتظامیہ کی جانب سے 7 رمضان بازار لگائے گئے ہیں. مزید جانتے ہیں، وہاں پر موجود ہے ہمارے نمائندے عرفان مجید سے، جو ڈپٹی کمشنر محمد حمزہ کے ہمراہ موجود ہیں. جی عرفان، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، رمضان قریب آتے ہی ضلعی انتظامیہ ڈیرہ غازی خان بھی متحرک ہو چکی ہے. اس وقت میرے ساتھ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان محمد حمزہ صالح موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں، یہ اس حوالے سے کیا بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکومت پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب جناب سردار عثمان بزدار صاحب کی ویژن کے مطابق عوام کو رمضان کے مہینے میں ریلیف پرووائڈ کرنے کے لیے ڈیرہ غازی خان میں ہم انشاءاللہ 5 فکسڈ رمضان بازار لگائیں گے، اور 5 فکسڈ رمضان بازار ہماری 3 تحصیلوں کوٹ چھٹا، تونسا اور نجی خان میں لگیں گے. اس کے علاوہ جو ہمارا کوہ سلمان کا علاقہ ہے وہاں بھی 2 فکسڈ رمضان بازار لگیں گے. اس کے علاوہ پچھلے سال سے جیسے ہم نے وزیر اعلیٰ صاحب کی ہدایت کے مطابق پہاڑ میں 3 موبائل رمضان بازار بھی لگائے تھے، ایک بارکی کے علاقے میں، ایک فورٹ منڈو اور ایک کھڑ بازار کے علاقے میں. وہ بھی اس سال اس طرح سے کنٹینیو کریں گے. گورنمنٹ ابھی کل پالیسی آ گئی ہے گورنمنٹ کی مختلف اشیاء پر سبسڈی دینے کی، اور ایک بہت اچھا رمضان پیکیج 8 ارب روپے سے اوپر کی سبسڈی دی جا رہی ہے اس بار. تو وہ عوام کو انشاءاللہ ریلیف اس میں پہنچائیں گے. رمضان بازاروں کا کوشش کریں گے کہ انوائرمنٹ بھی اچھا بنائیں تاکہ لوگوں کو لائنوں میں نہ زیادہ دیر لگنا پڑے، اور ان کو جو اشیاء ضروریاں ہیں وہ بڑے آرام سے اور سستے داموں پہ میسر ہو جائیں. ہم نے کل ایک میٹنگ بھی کی ہے تمام ڈپارٹمنٹس کے ساتھ، اور یہ انشور کریں گے کہ سپلائی ان چیزوں کی جو ہے نا رمضان بازاروں میں موجود رہے، اور انشاءاللہ گورنمنٹ اپنی پوری کوشش کرے گی کہ عوام کو ریلیف پرووائڈ کرے.
جی جیسا کہ ڈپٹی کمشنر صاحب کا کہنا تھا کہ ڈیرہ غازی خان کی عوام کو سستی اور معیاری اشیاء فراہم کرنے کے لیے رمضان بازار قائم کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ڈپٹی کمشنر صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو قبائلی علاقے ہیں وہاں پر بھی رمضان بازار لگائے جا رہے ہیں تاکہ قبائلی لوگوں کو بھی سستی چیزیں مہیا کی جا سکیں. جی بہت شکریہ عرفان آگاہ کرنے کا. کراچی میں بھی مرغی کے گوشت کی قیمت میں اضافہ، غریب عوام کی قوت خرید جواب دے گئی ہے. دیکھتے ہیں محمد اسامہ کی رپورٹ. ڈی سی سینٹرل ایک نظر ادھر بھی. کراچی کے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ڈی سی کی ناک کے نیچے مرغی فروش مہنگے داموں فروخت کر کے منافع خوری کرتے ہیں. وہیں دوسری جانب مرغی فروشوں کا کہنا ہے ہمیں پرائس لسٹ کے مطابق مرغی دی نہیں جاتی تو ہم کس طرح سے پرائس لسٹ کے مطابق فروخت کریں. اور دوسری جانب عوام کا کہنا ہے یہ لوگ منافع خوری کرتے ہیں اور دگنے دام وصول کرتے ہیں. صرف مرغی ہی نہیں، جتنی اشیاء خودنوش جن کی پرائس لسٹ ڈی سی صاحب ارسال کرتے ہیں ان سب کی پرائس دگنے داموں فروخت کی جا رہی ہے. کیا یہ سب ڈی سی سینٹرل کی کنٹرول سے باہر ہے؟ مزید جانتے ہیں عوام سے. مرغی بھی اس عروج پہ پہنچ گئی ہے کہ ہمیں مرغی میں بیماریاں بھی نظر آ رہی ہے، مردہ مرغی بھی کھلائی جا رہی ہے، پھر بھی 580 روپے ریٹ ہے. ہر چور کو پکڑ لی ہے تو حکومت کو چاہیے کہ گوشت والوں کو بھی پکڑے. غریب آدمی کہاں سے کھائے گا؟ اتنی آمدنی ہے نہیں ہمارے پاس. یار یہ تو مرغی والے ریٹ پہ کبھی 500 ہو رہا ہے کبھی 600 ہو رہا ہے. ہم تو غریب بندے کو کھا ہی نہیں سکتے. یہ مرغی کا گوشت تو سر دیکھ لیں گے، میں کھا سکتا ہوں مگر 50,000 لوگ جو مرغی نہیں کھا سکتے اس وقت یہاں پہ. کل نفس ذائقۃ الموت، مجھے بھی مرنا ہے آپ کو بھی مرنا ہے. تو جتنا دنیا کا سامان ہم نے جمع کر لیا ہے نا اس کا حساب تو آپ یہاں دے دیں گے، مگر اس کے بعد جو آپ کو حساب دینا ہے نا اس کی ذمہ داری میں یہاں پہ نہیں لے رہا، اللہ نے وہاں لی ہوئی ہے. کراچی ڈسٹرکٹ جیل ملیر میں فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا. ماہر ڈاکٹرز نے مریضوں کا معائنہ کیا اور ادویات دی. راجہ بلوچ کی رپورٹ دیکھیے. ڈسٹرکٹ جیل ملیر میں الخدمت ویلفیئر ٹرسٹ کے تعاون سے جلد کے امراض میں مبتلا قیدیوں کے علاج کے لیے مفت میڈیکل کیمپ لگائی گئی، جس میں جلد کے مشہور اسپیشلسٹ ڈاکٹرز نے جلد کے امراض میں مبتلا قیدیوں کا چیک اپ کیا اور ان کو مفت ادویات دی. اس موقع پر جیل سپرنٹنڈنٹ ملیر ارشد شاہ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملیر جیل میں قید اکثر قیدی جلد کے مختلف امراض میں مبتلا تھے، جن کے علاج کے لیے الخدمت ویلفیئر ٹرسٹ سے رابطہ کر کے میڈیکل کیمپ قائم کروائی گئی ہے تاکہ جلد کے امراض میں مبتلا قیدیوں کو علاج کی بہتر سہولیات میسر ہو سکے اور ان کا بہتر علاج ہو سکے. انہوں نے کہا کہ جلد کے امراض کے مشہور اسپیشلسٹ ڈاکٹرز نے قیدیوں کا طبی معائنہ کر کے ان کو فوری ادویات فراہم کی ہیں، جس سے جلد کے امراض میں مبتلا قیدیوں کو مرض سے چھٹکارا مل سکے گا. جیل سپرنٹنڈنٹ ارشد حسین شاہ نے مزید کہا کہ ملیر جیل میں کے تمام قیدی میرے بچوں کی طرح ہیں. ہماری کوشش ہے کہ ملیر جیل کو مکمل طور پر اصلاح گھر میں تبدیل کر کے قیدیوں کو بہتر تربیت اور پیار دے کر جرائم سے نفرت دلوا کر معاشرے کا باعث شیری بنائے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی شخص ماں کے پیٹ سے جرائم پیشہ شخص جنم نہیں لیتا. معاشرہ اور سماج اس کو غلط راستے پر لے جاتا ہے. میرا ایمان ہے کہ قیدیوں کی بہتر تربیت پیار اور محبت سے کر کے ان کو بہتر انسان بنا سکتے ہیں. کیمرامین ممتاز چاڑے کے ساتھ راجہ بلوچ، کوہ نور نیوز. رپورٹ آپ نے جانی. اب آپ کو بتائیں ٹھہری میر واہ میں ملیریا سے بچاؤ کے لیے مختلف علاقوں میں مچھر مار سپرے کیا گیا. اہل علاقہ نے ایڈمنسٹریٹر زہیب احمد میمن اور ٹاؤن آفیسر عمران صفی کی کاوشوں کو سراہا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے زہیب احمد میمن اور عمران صفی میمن نے کہا کہ ٹھہری میرواہ شہر کے سب علاقے ہمارے اپنے ہیں. شہر میں ترقیاتی کام بھی کروائے جا رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ عوام کو سہولیات کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے. قصور کی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں کبڈی اور رسا کشی کا مقابلہ ہوا، جس میں گرین پاکستان اور وائٹ پاکستان کبڈی کی ٹیمز نے حصہ لیا. بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے گرین پاکستان نے مقابلہ جیت لیا. حاجی اخلاق احمد نے ہر کھلاڑی کو 5,000 روپے انعام دیا، جبکہ جیتنے والی ٹیم کو 2 لاکھ روپے اور دوسرے نمبر پر آنے والی ٹیم کو 1.5 لاکھ روپے انعام دیا گیا. وینی کے تارڑ کے مقامی اسکول میں سالانہ تقریبات کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ اور طلبہ نے بھرپور شرکت کی. پوزیشن ہولڈر طلبہ و طالبات اور میں ایوارڈز تقسیم کیے گئے. طلبہ نے ٹیبلوز اور ثقافتی پروگرام پیش کیے. اس موقع پر مہمان خصوصی افتخار احمد چٹھا نے سلمان سکندر تارڑ، اکرم اللہ تارڑ، شاہد حسن تارڑ، اساتذہ اور طلبہ کی کاوشوں کو سراہا.
وزیر آباد میں محفل حسن قرات کا انعقاد کیا گیا، جس میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں تلاوت قرآن پاک سے حاضرین کے دلوں کو منور کیا گیا۔ تقریب کی صدارت دارالعلوم تعلیم القرآن کے سرپرست حافظ عمران احمد نے کی۔ اس موقع پر علامہ حافظ عمران احمد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قرآن پاک مکمل ضابطہ حیات ہے، جس پر عمل کر کے ہم اپنی دنیا اور آخرت سنوار سکتے ہیں۔ تقریب کے آخر میں قرآن پاک حفظ کرنے والے طلباء کی دستار بندی بھی کی گئی۔ کراچی میں رہنما پیپلز پارٹی راجہ عبدالرزاق بلوچ کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں PS90 کے کارکنان نے بھرپور شرکت کی۔ راجہ بلوچ کی رپورٹ دیکھیے۔ پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے سینئر نائب صدر MP راجہ عبدالرزاق بلوچ کی جانب سے لانگ مارچ میں بھرپور شرکت کرنے پر PS90 کے کارکنان کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے MP راجہ عبدالرزاق بلوچ نے کہا کہ پیپلز پارٹی ایک مسلسل جدوجہد کا نام ہے۔ PP چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے عوامی لانگ مارچ کر کے جیالوں کا لہو گرمایا اور ان کو تازہ دم کیا، جس پر ہم ان کے مشکور ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کارکنان پارٹی کا اثاثہ ہیں اور لانگ مارچ میں PS90 کے کارکنان نے شرکت کر کے تاریخ رقم کی ہے، جس کے وہ ان کے بے حد مشکور ہیں۔ تقریب سے PP ملیر کے صدر و معاون خصوصی سلمان عبداللہ مراد، MPA شاہینہ شیر علی، میر عباس تالپور، سید مزمل شاہ و دیگر نے بھی خطاب کیا۔ بعد ازاں پارٹی رہنماؤں نے لانگ مارچ میں شرکت کرنے پر کارکنان کو اسناد بھی پیش کی۔ کیمرہ مین ممتاز چانڈیو کے ساتھ راجہ بلوچ، کوہ نور نیوز، کراچی۔ مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ کراچی میں علی احمد جوکھیوں کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا، جس میں مارکیٹ کمیٹی ممبران سمیت تاجروں نے بھرپور شرکت کی۔ راجہ بلوچ کی رپورٹ دیکھیے۔ مارکیٹ کمیٹی کراچی کا اجلاس چیئرمین علی احمد جوکھیوں کی سربراہی میں ہوا، جس میں ممبران سمیت فروٹ اور سبزی کے تاجران نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اجلاس میں گگر سبزی فروٹ منڈی کے قیام کے لیے تجاویز پیش کی گئی، جبکہ سپر ہائی وے سبزی و فروٹ منڈی کے گیٹ پر مرکزی روڈ کی تعمیر کی قرارداد بھی منظور کی گئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے چیئرمین مارکیٹ کمیٹی کراچی علی احمد جوکھیوں نے کہا کہ گزشتہ 5 سالہ دور میں موجودہ مارکیٹ کمیٹی انتظامیہ نے کم وسائل کے باوجود منڈی میں ریکارڈ ترقیاتی کم کروائے ہیں۔ سبزی منڈی میں صفائی ستھرائی کے کام کو جدید مشینری کے ذریعے حل کیا جا رہا ہے، جو کہ منڈی کی تاریخ میں بہت بڑا اقدام ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری بھرپور کوشش رہی ہے کہ ویاپاریوں، تاجروں اور صارفین کے تمام مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کریں، جس کے لیے ہر وقت ہمارا دفتر کھلا رہتا ہے اور نمائندے بھی الرٹ موجود رہتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مارکیٹ کمیٹی انتظامیہ اور وہ خود تمام تر مسائل سے بخوبی آگاہ ہیں اور ان کی مارکیٹ کمیٹی کے ضوابط کو روشنی میں ہر ممکن مدد کی جا رہی ہے۔ اجلاس میں وائس چیئرمین آصف احمد، سیکریٹری شریف عباسی، سلیم احمد، حاجی منظور، محمد اسلم مینگل، فیض اللہ اچکزئی، عالم جوکھیوں و دیگر مارکیٹ کمیٹی کے افسران نے شرکت کی۔ کیمرہ مین ممتاز کے ساتھ راجہ بلوچ۔ ساہیوال کے نواحی گاؤں 121 9L میں کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے آل پاکستان اوپن شاہ جہان نمبردار میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں دور دراز علاقوں سے ٹیمز نے حصہ لیا۔ فائنل میچ میں مہر حمید انور، مرکزی صدر پاکستان میڈیا کونسل اور چیئرمین ذکریہ ٹاؤن مہر ارشد توقیر نے خصوصی شرکت کی اور جیتنے والی ٹیم کے نوجوانوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر مہر حمید انور نے کہا کہ کھیلوں کے فروغ کے لیے ایسے ٹورنامنٹ کا انعقاد ہر گاؤں میں ہونا چاہیے، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں بے راہ روی سے محفوظ رہیں اور ہمارے کھیلوں کے میدان آباد ہوں، ساتھ ہی ساتھ ملک میں اچھے کھلاڑی پیدا ہو سکیں۔ یہ سارا کریڈٹ مہر انصر فاروق، مہر فیصل، ناصر فاروق، کیسر فاروق اور پوری ٹورنامنٹ کمیٹی کو جاتا ہے، جنہوں نے ایک اچھے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ٹورنامنٹ کمیٹی آئندہ بھی ایسے کھیلوں کا انعقاد کرتی رہے گی۔ سوات خازہ خیلہ میں PTI اور مسلم لیگ نون کو دھچکا، اہم سیاسی خاندان نے JUI میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ دیکھتے ہیں امجد خان شاہ پوری کی رپورٹ میں۔ سوات خواجہ خیلہ یونین کونسل شالپین کرال میں PTI اور مسلم لیگ نون کو بڑا دھچکا، اہم سیاسی خاندان JUI میں شامل ہو گیا اور مولانا فضل الرحمان اور مولانا سید قمر پر اعتماد کا اظہار کیا۔
تفصیلات کے مطابق گاؤں کرال میں JUI کا ایک بڑا شمولیتی جلسہ منعقد ہوا جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر افسر علی خان اپنے خاندان اور ساتھیوں سمیت PTI سے مستعفی ہو گئے اور JUI میں شمولیت اختیار کی۔ شمولیتی جلسے سے مولانا سید قمر، سابق تحصیل ناظم عثمان علی خان، امیدوار جنرل کونسل دوست محمد، افسر علی خان، علی بادر اور دوسرے مقررین نے خطاب کیا۔ اس موقع پر ذاکر اللہ خان اور شفیق عبد الخالق بھی موجود تھے۔ شمولیتی جلسے سے امیدوار تحصیل میئر خواجہ خیلا مولانا سید قمر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کارکن 31 مارچ کی تیاری کرے اور جمعیت کا پیغام گھر گھر پہنچائی۔ انہوں نے کہا کہ ہم پرامن لوگ ہیں اور ملک میں امن چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فیز 1 کی طرح فیز 2 میں بھی عوام ہمارا ساتھ دے گی۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ علماء کرام کو سیاست سے الگ سمجھتے ہیں۔ سیاست کام ہی علماء کرام کا ہے، کیونکہ آپ نے حق اور سچ کا ساتھ دینا ہے، آپ نے فیصلے انصاف پر مبنی کرنے ہیں، جس کے لیے علماء کرام موزون لوگ ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے افسر علی خان اور تمام شامل ہونے والے لوگوں کو مبارکباد دی۔ امجد خان شاہ پوری، کوہ نور نیوز، خواجہ خیلا۔ اب آپ کو بتائیں کہ پشاور میں ورلڈ بینک ہیومن کیپٹل انویسٹمنٹ پروجیکٹ کی افتتاحی تقریب ہوئی جس میں صوبائی وزیر تیمور سلیم جگڑا اور شہرام خان نے خصوصی شرکت کی۔ آپ کو بتائیں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تیمور سلیم جگڑا نے کہا کہ ورلڈ بینک کے تعاون سے ہیومن کیپٹل انویسٹمنٹ پروجیکٹ کے تحت صحت اور تعلیم کے شعبوں میں $200 ملین خرچ کیے جائیں گے۔ صحت کے شعبے میں 80 ملین جبکہ تعلیم کے شعبے میں $120 ملین خرچ ہوں گے۔ شعبہ صحت میں جاری انقلابی اصلاحات کو مزید تقویت ملے گی اور زچہ بچہ کی صحت کی بہتری سمیت بنیادی مراکز صحت کے استعداد کار بڑھانے اور مراکز صحت کے معیار کی بہتری کے لیے ہیلتھ کیئر کمیشن کے فعالی میں بھی مدد ملے گی۔ پبلک پارٹنرشپ کے تحت نجی شعبے کو محکمہ صحت سے منسلک کیا جا رہا ہے۔ کنٹریکٹ مینجمنٹ کی مد میں ہیلتھ فاؤنڈیشن کے استعداد کار کو بڑھانا بھی پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ اس پروجیکٹ سے ہمارے صوبے کو 4 کروڑ لوگوں کی زندگیاں بہتر ہوں گی۔ ہمارے تمام پروجیکٹس کو محور ڈائریکٹ عوام کی سہولت رہے گی۔ راولپنڈی میں سابق چیئرمین اور سماجی رہنما چودھری عابد محمود نے کہا ہے کہ یونین کونسل نمبر 4 میں پانی اور گیس کی بہترین سہولیات پر قابو پانے میں کامیابی ملی۔ آئندہ موقع ملا تو دیگر مسائل کا بھی حل یقینی بنائیں گے۔ دیکھتے ہیں راولپنڈی سے انوار مغل کی رپورٹ۔ یونین کونسل نمبر 4 ڈھوک منگتال کے سابق چیئرمین چودھری عابد محمود نے کہا ہے کہ علاقے میں مسائل کے حل کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا اور آئندہ موقع ملا تو جو مسائل باقی ہیں ان کو بھی حل کر لیا جائے گا۔ سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ ہمارے پانی کی ٹینکی یہاں جب 2014 میں 15 میں جب میں چیئرمین منتخب ہوا تو اس سے پہلے 3-4 سال پہلے ہمارے پانی کی 1 لاکھ گیلن کی ٹینکی بنی ہوئی تھی لیکن جو فعال نہیں تھی۔ یہ اجی پرویز صاحب ان کے فنڈ سے بنی تھی۔ پھر شکیل اوان صاحب کے تعاون سے 60 لاکھ کا نیچے اوز بنا، پھر اس میں اس کا باقی نظام موٹریں وغیرہ سارا وہ کر کے تو پھر واسا نے اس کا تیار کیا اور کارآمد وہ بنی۔ 26 گلیاں ایسی تھی جہاں پہ پانی کی بہت زیادہ شارٹیج تھی۔ گیس کی پرابلم 2008 سے شروع تھی ہمارے، اس سے پہلے ہماری گیس نہیں جایا کرتی تھی ہمارے مٹکیال کی، تو اس کی وجہ یہ تھی کہ لائن 2 انچ کی لائن تھی، آبادی زیادہ ہو گئی، سن 1970-72 کی لائنیں ڈلی ہوئی تھیں، تو پھر 4 انچ کی لائن بورنگ روڈ میں اور فروکیہ چوک تک ڈلی۔ بجلی کا جو نظام ہے اس کے لیے بھی جیسے آپ جانتے ہیں کہ تاریں بجلی ہماری گلیاں تنگ ہیں اور تاریں سروں پہ لٹک رہی ہیں اور ٹرانسفارمر کم ہیں، آبادی زیادہ ہے، اس کے لیے کوئی ٹرانسفارمر پھر شکیل اوان صاحب ہی کے جو ہے نا ان کی کوشش ہوتا کو 2 سے پھر کوئی 5-6 ٹرانسفارمر منظور ہوئے۔ جو لوکل شہر اسکول میں ہیڈ ماسٹر صاحب سے کہا کہ بھی میرے کمرے کم ہیں اور پانی کا نظام اور فرنیچر وغیرہ، ان کو فنڈ دلایا۔ خان اعظم صاحب نے مدخل کے نام سے ایک تنظیم بنائی، اس میں دوبارہ پھر انہوں نے مجھے بھی رابطہ کی، اس کی قرارداد جو ہے نا وہ 17 میں نے پیش کی تھی۔ سردار نسیم صاحب جو میئر تھے انہوں نے بتایا رکھ میال میں ایک جگہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحب کے دور میں۔ پشاور میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان سے سیکرٹری جنرل امامیہ جرگہ خیبر پختونخوا بریگیڈیئر سرتاج قزلباش کی سربراہی میں 12 رکنی وفد کی ملاقات۔ بیرسٹر محمد علی سیف، چیف سیکرٹری ڈاکٹر شہزاد بنگش اور دیگر متعلقہ حکام نے بھی شرکت کی۔ ملاقات کے دوران صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال، سانحہ کوچہ رسالدار اور دیگر متعلقہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے سانحہ کوچہ رسالدار کے شہداء کے لواحقین کے لیے معاوضے کی رقم میں اضافے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ سانحہ کوچہ رسالدار کے شہداء کے لواحقین کو فی کس 30 لاکھ روپے معاوضہ دیا جائے گا۔
वज़ीर आला ने जख्मियों की मुकम्मल सेहतयाबी तक इलाज मुआवजा जारी रखने की हिदायत भी कर दी। नाजरीन, बुज़दार हुकूमत की जानिब से लाहौर के शहरियों के लिए एक और बड़े मंसूबे का आगाज। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने फिरोजपुर रोड पर जनरल अस्पताल के मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। सरदार उस्मान बुज़दार का कहना है कि अस्पताल 123 केनाल अराजी पर बनेगा। पहले मरहले में 250 बेड्स की इमरजेंसी ब्लॉक और ट्रामा सेंटर बनाया जाएगा। अस्पताल की मजमूई लागत का तखमीना 7 अरब 55 करोड़ रुपए लगाया गया। पहले मरहले में सीमेंट ग्राउंड फ्लोर और 6 फ्लोर तामीर किए जाएंगे। अस्पताल बनने से लाहौर के शहरियों को इलाज मुआवजे की जदीद तरीन सहूलतें मुयस्सर आएंगी। उस्मान बुज़दार ने कहा कि ट्रैफिक लोड मैनेजमेंट के लिए LDA को हिदायत जारी कर दी हैं। जिना अस्पताल और सर्विसेज अस्पताल में भी नई एमरजेंसीज बनेंगी। इन तमाम मंसूबों के लिए 17 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। सियालकोट के मुकामी स्कूल में ग्लोबल विलेज इवेंट का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा और तालिबात समेत मुख्तलिफ शोबा है जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। तलबा और तालिबात ने एशिया और यूरोप की मुख्तलिफ ममालिक की सकाफती, समाजी और मजहबी खुसूसियात की नुमाइश की और इन ममालिक के मशहूर खाने भी नुमाइश का हिस्सा थे। इवेंट के शुरका ने मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुशाहिदा किया और स्टूडेंट्स और असातिज़ा की तख्लीकी काविशों की तारीफ करते हुए कहा कि तलबा की ज़हनी और जमालियाती ग्रूमिंग के लिए इस तरह के इवेंट बेहतरीन किरदार अदा करते हैं। ननकाना साहब में मुस्तहिक ख़वातीन को मुश्किलात कम करने के लिए बनाया गया एहसास कफ़ालत सेंटर ही उनकी मुश्किलात में इजाफा करने लगा। माली इमदाद वसूल करने के लिए आने वाली ख़वातीन पर पुलिस के तशद्दुद की वीडियो मंजरेआम पर आ गई। ख़वातीन ने ड्यूटी पर मौजूद पुलिस एहलकारों पर सेंटर में दाखिल होने के लिए रिश्वत का इल्ज़ाम लगाया है। ख़वातीन का कहना है कि सेंटर में पीने के पानी, बैठने की जगह और वॉशरूम समेत दीगर सहूलियात का फुकदान है, जिसकी वजह से ख़वातीन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सीवरेज के गंदे पानी में खड़ी ख़वातीन इमदादी रकम की हुसूल के लिए ज़लीलो ख्वार होने लगी हैं। ओकाड़ा में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर फैसल गुलजार के अहकामात की रोशनी में पुलिस का जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। पुलिस ने 4 रुकनी डकैत गैंग को सरगुना समेत गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान के कब्जे से नाजायज असलहा बरामद कर लिया गया। मुल्जिमान की शनाख्त शकील, खलील, आसिफ और इफ्तिखार के नामों से हुई, जो कि पुलिस को डकैती, राहजनी और कत्ल जैसे मुख्तलिफ नौयत के संगीन मुकदमात में मतलूब थे। मुल्जिमान ने दौरान तफ्तीश कई संगीन वारदातों का एतराफ़ किया है। ननकाना साहब के इलाके वारबर्टन में जायदाद के तनाज़े पर भाई ने सगी बहन को तशद्दुद का निशाना बना डाला। पुलिस मुल्जिम के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेजा हो गई। आपको बताएं, थाना वारबर्टन के इलाके ईदगाह में अब्दुल गफ्फार नामी शख्स ने अपनी बहन के साथ जायदाद का मुबैना तनाज़ा चल रहा है। 3 रोज कबल दोनों के दरमियान तल्ख कलामी हुई तो अब्दुल गफ्फार ने अपनी हमशीरा को तशद्दुद का निशाना बना डाला। संजरपुर में अब्बासी इत्तेहाद ग्रुप की जानिब से दावत का एहतमाम किया गया, जिसमें मेहमानों ने भरपूर शिरकत की। देखते हैं हमारे नुमाइंदे जाम ज़मीर की रिपोर्ट। नाज़रीन, ठट्ठा में सूफी बुजुर्ग हजरत अब्दुल्ला शाह के 383वें उर्स की तकरीबात का आगाज हो गया। पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी मजहबी अमूर औकाफ ने दरगाह पर चादर चढ़ाई। इस मौके पर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी मजहबी अमूर औकाफ ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि सिंध गवर्नमेंट दरगाहों के लिए अच्छे काम कर रही है। अभी यहाँ काफ़ी चीज़ों की ज़रूरत है, इंशाअल्लाह हम इसे पूरी करेंगे। बहावलपुर में डिप्टी कमिश्नर इरफान अली काठिया ने एहसास कफालत सेंटर का दौरा किया। सेंटर पर फ्राहम की जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। देखिए बहावलपुर से फजल जावेद खान की रिपोर्ट। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर इरफान अली काठिया ने गवर्नमेंट SD हाई स्कूल बहावलपुर में कायम एहसास कफालत प्रोग्राम के सेंटर का अचानक बयाना किया। उन्होंने गरीब और नादर खवातीन को एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत दी जाने वाली माली इमदाद के अमूर का जायजा लिया। माली इमदाद के असूल के एहसास कफालत सेंटर में आई हुई खवातीन से मुलाकात की
اور اساس کفالت سینٹر میں دستیاب سہولت بارے دریافت کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر محمد طیب، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اساس کفالت پروگرام افتخار احمد، چیف آفیسر میٹرو پروٹین کارپوریشن محمد آصف، ڈی او ایجوکیشن سیکنڈری رشید احمد چیمہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ اساس کفالت پروگرام کا ایک مزید سینٹر قائم کیا جائے گا تاکہ آنے والی خواتین کو سہولت حاصل ہو۔ انہوں نے صفائی کے انتظامات مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر اساس کفالت پروگرام افتخار احمد نے بتایا کہ اس پروگرام کے تحت ہر 3 ماہ بعد حکومت کی جانب سے غریب اور نادر خواتین کو 14,000 روپے فی کس کے حساب سے دیے جا رہے ہیں اور تمام امور شفاف انداز میں انجام دیے جا رہے ہیں۔ کیمرہ مین خورم سعد کے ساتھ فضل جوید خان۔ رپورٹ آپ نے جانی۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ قصور کے نواحی گاؤں ڈھولن میں سکول رکشہ گہرے کنویں میں گر گیا۔ حادثے کے نتیجے میں 7 سالہ طالب علم عبد المنان جام بحق اور 10 طلبہ شدید زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو THQ اسپتال منتقل کر دیا۔ حکمران جماعت تحریک انصاف کے ڈی چوک اسلام آباد جلسے کی حکمت عملی طے کر لی گئی ہے، جس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ 1 لاکھ لوگوں کا قافلہ لاہور سے اسلام آباد روانہ ہوگا۔ اسد عمر نے جلسے کے لیے 27 مارچ کی تاریخ دے دی۔ اجلاس میں تنظیمی عہدیداروں کو مختلف ذمہ داریاں اور ٹاسک سونپ دیا گیا اور بتایا گیا کہ صوبائی اسمبلی کے ہر حلقے سے 30 گاڑیوں کا قافلہ مرکزی مقام پر پہنچے گا۔ اجلاس میں کارکنوں کو متحرک کرنے کے لیے 23 مارچ کو لاہور میں کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا گیا۔ شیخ امتیاز کا کہنا تھا کہ یونین کونسل کی سطح پر کارکنان کو متحرک کیا جائے گا۔ خود مختار پاکستان کے لیے قوم کو عمران خان کا ساتھ دے۔ اجلاس میں سینئر نائب صدر میاں حامد معراج، غلام محی الدین، میاں اکرم عثمان نے خصوصی شرکت کی۔ نائب صدر خالد گجر، حاجی فیاض، ملک وقار، چودھری عبید الرحمان بھی موجود تھے۔ اجلاس میں یاسر گیلانی، عثمان حمزہ، حافظ ذیشان، رشید، فیصل کھوکھر، عقیل صدیقی نے شرکت کی۔ وزارت توانائی کے حکم پر لیسکو کمپنی کو عارضی بل بنانے اور بینک کو عارضی بل جمع کرنے سے منع کر دیا گیا۔ مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ سائلین کو بل درستگی میں درپیش مسائل کون حل کرے گا، اس بارے میں مزید ڈیٹیل جانیں گے۔ مبشر علی جنجوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مبشر علی، بتائے گیا کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں، یہ وزارت پانی بجلی کی جانب سے یہ ایک مراسلہ جاری کیا گیا ہے۔ پاور ڈویژن نے نیچے لیسکو کمپنی اور جو جتنی کمپنیاں ان کو یہ مراسلہ جاری کر دیا ہے بھی ہاتھ سے بنے ہوئے جو سائلین کو بل بنا کے دیتے تھے اس پہ پابندی لگا دیا ہے، اور بینک کو اور جی پی او جہاں پہ بل جمع ہوتے تھے جنرل پوسٹ آفس میں ان کو بھی ایک مراسلہ جاری کر دیا ہے بھی کوئی بھی وہاں پہ بل کٹا ہوا جو ہاتھ سے بنا ہوا بل ہے وہ اس کو وہاں پہ وصول نہ کرے۔ اس کے ساتھ یہ آگاہ کرتا چلوں بھی ریونیو ڈپارٹمنٹ میں جو لوگ جن کو ڈیٹیکشن آف لوڈ چارج ہوتا ہے یا جو بجلی چوری میں پکڑے جاتے ہیں ان کو لاکھ روپے کا اگر بل ڈالا جاتا تھا پہلے تو وہ CRC میں رکھ کے مطلب ایک سرکل ریویو کمیٹی میں رکھ کے اس کا 1/3 بناتے تھے۔ اب اگر وہ بینک نہیں بل لے گا تو یہ جو چوری شدہ کنیکشن پکڑیں گے ان کا پورا بل کوئی بھی نہیں جمع ہوگا، جس میں لیسکو ڈپارٹمنٹ کا ریونیو جو ہے وہ نیچے آئے گا۔ اس سے یہ جو ہے نا کافی معاملات بگڑنے میں نظر آئیں گے، معاملات خراب ہونے میں آئیں گے۔ جی بہت شکریہ مبشر علی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور میں مسٹر جی سی باڈی بلڈنگ کا مقابلے کا انعقاد ہوا، جس میں یونیورسٹی اور کالجز کے باڈی بلڈرز نے حصہ لیا۔ فرسٹ ایئر کے طالب علم رافع خالد نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ اس موقع پر یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر آفتاب زیدی نے کہا کہ رافع خالد میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے۔ رافع مستقبل میں گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کا نام روشن کرنے میں مثبت کردار ادا کرے گا۔ لاہور میں ایس پی سٹی آپریشن حفیظ الرحمان بھگٹی کی ہدایت پر ایکشن۔ نیو انارکلی اور شفیق آباد پولیس کی انسداد جرائم کے حوالے سے بڑی کارروائی۔
न्यू अनारकली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सेफ सिटी कैमरास की बैटरियां चोरी करने वाले गैंग को गिरफ्तार कर लिया। दूसरी जानिब SHO शफीकाबाद मलिक खालिद ने कार्रवाई करते हुए डकैत गैंग के 7 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। देखिए चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर की रिपोर्ट। DIG ऑपरेशन डॉक्टर आबिद खान के हुक्म और SP सिटी ऑपरेशन हफीजुर रहमान बुक्टी के हुक्म पर न्यू इनारकली और शफीकाबाद पुलिस की बड़ी कार्रवाई। न्यू इनारकली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सेफ सिटी कैमरों की बैटरियां चोरी करने वाला गैंग गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जा से 80 बैटरियां और ऑटो रिक्शा बरामद किया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजमान लाहौर की मुख्तलिफ शहरों से कैमरों की बैटरियां उतारते थे। बैटरियां उतारने से सेफ सिटी के कैमरा की मॉनिटरिंग मुतासिर हो रही थी, जबकि मुलजमान का 16 से जायद वारदातों का भी इंकिशाफ हुआ है। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान में सरगना राशिद, इकबाल, गुलाम मुस्तफा और असद मसीह शामिल हैं, जबकि दूसरी जानिब SHO शफीकाबाद मलिक खालिद ने कार्रवाई के दौरान राबर और जुबट्टा गैंग के 7 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। SP सिटी के मुताबिक मुलजमान शफीकाबाद, रावी रोड समेत लाहौर के मुख्तलिफ मुकामात पर वारदातें करते थे। मुलजमान के कब्जा से एक मोटरसाइकिल, 17 मोबाइल फोन और 50,000 नकदी बरामद की गई है। थाना शफीकाबाद में इंस्पेक्टर खालिद और DSP शफीकाबाद और इनकी टीम ने 7 मुलजमान पकड़े हैं। ये झपट्टा मार के मोबाइल स्नैच करते हैं और साथ जो है ना इनके साथ ये पिस्टल और ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आप लोगों के सामने ये तमाम केस प्रॉपर्टी और ये सारी चीज़ें। और दूसरी बात ये है, इनका क्रिमिनल रिकॉर्ड पहले से किसी के 50 मुकदमात हैं, किसी के 40 हैं। ये सारे इनमें से 1-2 शेखोपुरा के रिहायशी हैं और बाकी सारे यहीं लाहौर के हैं। इसके हवाले से आज आप लोगों को बुलाया गया था और आप लोगों को ज़हमत दी है, तो आप सबका शुक्रिया। किसी का कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं। दौरान तफ्तीश मुलजमान का 45 वारदातों का भी इंकिशाफ हुआ। मुलजमान डकैती, चोरी, झपटा जैसे 37 मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता हैं। गिरफ्तार मुलजमान में उस्मान, आमिर, शहजाद, रहमान, उमर सजाद, मोहम्मद अहमद, फैजान शामिल हैं, जबकि इंसदाद जराइम के हवाला से बेहतर कार्रवाई पर DSP मियां कदीर, DSP जावेद सदीक, SHO मलिक खालिद शफीकाबाद, SHO ज़ियाउल हक न्यू इनारकली और टीम को शाबाश के साथ साथ तारीफी सर्टिफिकेट और नगद इनाम से भी नवाजा गया। वसीम साबर, चीफ क्राइम रिपोर्टर। रिपोर्ट आपने जानी। अब आपको बताएं, जैकबाबाद में ज़रे ज़मीन के तनाज़े में 2 ग्रुप्स में तसादुम। फायरिंग के नतीजे में कटोहर कबीले के 3 अफराद जान बहक जबकि मुतादिद जख्मी हुए। मजीद जानी नुकसान का खदशा है। मुखालिफिन की फायरिंग से इलाके में खौफ व हरास फैल गया। पुलिस की भारी नफरी जाए वकुआ पर पहुंच गई। जान बहक होने वाले 3 अफराद की लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अफसोसनाक वाक़े पन्नू भट्टी थाना की हदूद में पेश आया। बहावलपुर थाना पुलिस कोतवाली पुलिस की पतंग फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। पतंग फरोश मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से 151 पतंगें और केमिकल डोर बरामद करी गई। तर्जमान पुलिस के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इबादत निसार की हिदायत पर कार्रवाई अमल में लाई गई। शहर में पतंगबाजी जैसे खूनी खेल की रोकथाम के लिए SHO अख्तर शाह की सरबराही में ASI महबूब के हमरा पुलिस टीम ने कार्रवाई में हिस्सा लिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश जारी है। समड़ियाल में खवातीन चोर गैंग सरगर्म। ताजिर बरादरी अदम तहफ्फुज का शिकार। पुलिस खामोश तमाशाई बन गई। खवातीन चोर गैंग ने थाना समड़ियाल में चंद कदम के फासले पर एक ही दुकान को 15 दिनों में 2 बार लूट लिया। दुकानदार को 30 लाख मालियत का नुकसान हुआ। CCTV फुटेज में तीनों खवातीन को वारदातें करते हुए देखा जा सकता है। ताजिर बरादरी का कहना है कि पुलिस क्राइम को कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम हो रही है। लाड़काना में नामालूम अफराद के हाथों नौजवान रियाज हुसैन चांडियों के कत्ल का मामला न हो सका। कातिल ताहाल पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। मकतूल के लवाहिकीन ने कातिलों की गिरफ्तारी के लिए प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया। मुजाहिरीन का कहना है कि नाश को पोस्टमार्टम किया गया, ताहाल रिपोर्ट फराहम नहीं की गई। लवाहिकीन ने पुलिस के आला अफसरान से नोटिस लेते हुए मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी और इंसाफ फराहम करने की अपील कर दी है।
डेरा मुराद जमाली में सरकारी मुलाजमीन की पुरअमन रैली पर पुलिस की शेलिंग और लाठीचार्ज के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। बलोचिस्तान एम्प्लॉयज एंड वर्कर्स ग्रैंड अलायंस नसीराबाद के सदर अब्दुल्ला बलोच और जनरल सेक्रेटरी मकबूल अहमद इमरानी के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी रैली में मुलाजमीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने पुलिस की जानिब से ग्रैंड अलायंस के मुलाजमीन पर शेलिंग और लाठीचार्ज करने के लिए शदीद अल्फाज में मजम्मत की। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि तनख्वाहों में 25% इजाफा किया जाए। सूबाई हुकूमत सरकारी मुलाजमीन के जायज़ मुतालबात मंजूर करे। उर्सो मेला हजरत सखी सरवर पर दूर दराज से आने वाले अकीदतमंदों की जीनो सफाया करने वाला गरोह सरगर्म एक जेब कतरा रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। उर्सो मेला हजरत सखी सरवर पर दूर दराज से आने वाले अकीदतमंदों की जेबों का सफाया करने वाला गरोह सरगर्म हो गया। मोहम्मद हाशिम ने मुलजिम को वारदात करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। जेब तराश बिहाड़ी का रहायशी है। इंचार्ज पॉकेट मोहम्मद हाशिम ने जेब तराश को पकड़कर थाना सखी सरवर पुलिस के हवाले कर दिया। नाजरीन, रतो डेरो में कुरैशी खानदान के 7 अफराद की गिरफ्तारी का मामला बेगुनाह साबित होने पर जेरे हिरासत को रिहा कर दिया गया। देखते हैं असमतुल्लाह भट्टी की रिपोर्ट। रतो डेरो के रिहायशी कुरैशी खानदान के 7 अफराद को गुज़िश्ता एक माह कबल कराची पुलिस गिरफ्तार करके ले गई थी, जो कि मासूम बच्चे वर्षा मुसलसिल एहतजाज पर बैठे थे, जिनकी कोहिनूर न्यूज़ की जानिब से शानदार कवरेज भी की गई थी। और आज कुरैशी खानदान के 7 अफराद में से 6 लोगों को पुलिस की जानिब से आज़ाद किया गया, जबकि वो अब रतो डेरो अपनी रिहाइशगाह पर पहुंच गए हैं। उसी मौके पर वर्षा बच्चों ने कोहिनूर न्यूज़ का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि कोहिनूर न्यूज़ वालों का शुक्र अदा करते हैं, जिनने हमें अपना समझ के हमारी मुश्किल घड़ी में हमारा साथ दिया। आज उनकी मेहरबानी से हमारे वालिदैन घर वापस आ गए। हम बहुत खुश हैं कि हमारे वालिदैन घर वापस आ गए। कोहिनूर और सभिनी मीडिया वारनि जा शुक्रगुज़ार आहियूं, जिन असांजी मुश्किल वक़्त में साथ ॾिनो आहे। असांजा बाबा बेकसूर हुया, अॼु असांजा बाबा घर आया, असां ॾाढा ख़ुशि आहियूं। असां कोहिनूर न्यूज़ ऐं ॿियनि मीडिया वारनि जा शुक्रगुज़ार आहियूं, जिन असांजी मदद कई। हम बहुत खुश हैं कि हमारे वालिदैन घर वापस आ गए हैं। कैमरा टीम के साथ असमतुल्लाह भट्टी। रिपोर्ट आपने जानी। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।